बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सैट डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलक यामीन अवान। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि ईद उल अज़हा बिल्कुल करीब है और घर घर में कुर्बानी करने का जोश और जज्बा बढ़ता जा रहा है। हर घर में हर ईद पर कुर्बानी नहीं होती, ये बात आप तवज्जो से नोट फरमा लें। बड़े मखसूस लोग हैं जो कुर्बानी कर सकते हैं और जो कुर्बानी करते हैं। कभी किसी ने इस बात की तरफ ध्यान नहीं किया कि क्या मकरूज कौम जो है उसके ऊपर कुर्बानी फर्ज है कि नहीं है। अगर आप किसी मुफ्ती साहब से ये पूछें कि जनाब मेरे ऊपर 3,70,000 रुपया कर्जा है, तो क्या मैं कुर्बानी करने का अहल हूं या नहीं हूं, तो आपके सामने सारे हकायक आ जाएंगे। तो जहां पूरी कौम ही कर्जदार हो, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा कर्जदार हो, तो मेरा मुफ्तियान साहिबान से सवाल है कि खुदारा इस कौम की रहनुमाई फरमा दें कि क्या ये कौम कुर्बानी करने की अहल है या नहीं है। हर शख्स 3,70,000 रुपये का मकरूज है IMF का। जी, IMF जिसके बारे में हर घर में हर फर्द जानता है कि हम IMF से कर्जा लेते हैं और फिर हमारा मुल्क आगे चलता है। जब हमें कर्जे की किस्त नहीं मिलती तो हमारे मुल्क में तमाम मामलात स्टिल हो जाते हैं, हालात बिगड़ना शुरू हो जाते हैं। फिर हम लोगों की मिन्नतें करते हैं IMF की कि हमें कर्जा दे दें, हमने मुल्क को चलाना है। ये है हमारे हुक्मरानों की नाहली, नलायकी और अवाम से नाइंसाफी। और भाई, तुमने इतने बड़े बड़े कर्जे ले लिए हैं, ये तुम्हारे बाप ने अदा करने हैं, तुमने तो भाग जाना है यहां से। यहां एक बात याद कराता हूं आपको। जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने नया नया इक़्तिदार संभाला, पहले वो वजीर आला बने, फिर वजीर आजम बने। मेरा ख्याल है कि जब वो वजीर आजम बने तो उन्होंने कौम को जगाया, क्योंकि उस वक़्त इमरान खान नहीं था जिसने कौम को शऊर दिया। इन्होंने कौम को हमेशा बेशऊर रखा, जहालत में डुबो के रखा। मियाँ दे नारे वजणगे भी वजणगे, वजदे रहे मियाँ दे नारे। अब क्योंकि अवाम बाशऊर है, हर बात की समझ रखती है, अब अवाम को बेवकूफ बनाना जरा मुश्किल सा काम है। इन्होंने उस दौर में एक ड्रामा रचाया, कर्ज उतारो मुल्क संवारो, और लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। लोगों ने अपने जेवर बेच दिए, जायदादें बेच दी, मवेशी बेचे, और हुकूमती खजाने में अपनी इस्तात के मुताबिक लोगों ने पैसा जमा कराया कि अगर हमारे 2-2, 4-4 लाख जमा कराने से, 50,000 जमा कराने से, 10,000 जमा कराने से हुकूमती कर्जा उतर जाता है, हमारा मुल्क खुशहाल हो जाता है, तो हम इस कार खैर में हिस्सा डालने को तैयार हैं। नाज़रीन, मुझे याद है कि लोगों ने हुकूमती बैंकों में खुद जाकर, यानी हुकूमती अकाउंट ढूंढ कर, उस वक़्त इतना सोशल मीडिया नहीं था, बैंक में जाकर पूछना कि हुकूमती खजाने का अकाउंट नंबर क्या, हमने फंड जमा कराना है। लोगों ने बढ़ चढ़कर पैसा जमा कराया। उस दौर में करोड़ों अरबों रुपया इकट्ठा हुआ जो हमने मुल्की कर्जे अदा करने थे। आज तक कोई हुक्मरान मुझे जवाब दे दे कि वो इकट्ठी की हुई रकम, कर्ज उतारो मुल्क संवारो, वो कहां है, वो कहां पर खर्च हुई, वो जरा जवाब दे दें मुझे आकर। ये सारा पैसा मेरे एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक कोई करोड़ों थोड़ा अरबों रुपया था, अरबों रुपया। ये सारा पैसा भोली भाली अवाम से कहानी सुनाकर हथिया लिया गया। ये उस वक़्त का सबसे बड़ा डाका था।
उस डाके से अपने बच्चों को बिजनेस करवाए गए, बैरून मुल्क जायदादें खरीदी गईं, कर्जा तो नहीं उतरा। अगर कर्जा उतरा होता तो आज हम मकरूज ना होते। आज हमने कम अज कम कोई 98,000 अरब सिर्फ IMF का देना है। सिर्फ गौर फरमाएं, इस रेशो से 3,70,000 रुपये का एक एक बच्चा मकरूज है और ईद उल अज़हा सर पर है। क्या हमारी कुर्बानी बनती है? क्या हम ये कुर्बानी करें तो कबूल होगी या नहीं होगी? ये सवाल मैं मुफ्तियान साहिबान के लिए छोड़कर जा रहा हूं। इसका जवाब मुझे इनबॉक्स में जरूर दीजिएगा। नाज़रीन, यहां एक सवाल बनता है कि कभी आप कैलकुलेट करें इस चीज को कि फर्ज करें आप घर के 6 मेंबर हैं, मियां बीवी 4 बच्चे, तो आपके जिम्मे कितने पैसे बने कर्जे के? 18,75,000 अप्रॉक्सीमेटली। जरा गौर करने वाली बात है, जिस घर के ऊपर 18-20 लाख का कर्जा है, मेरे इल्म और यकीन के मुताबिक उस बंदे पे, उस फर्द पे, उस घर पे कुर्बानी जायज नहीं है। अगर जायज है तो मुझे दलील से बता दें, मैं माजरत कर लूंगा कि मेरा अंदाजा गलत था। इसके साथ साथ नाजरीन, पाकिस्तान में हर बंदा कुर्बानी करना चाहता है दिखावे के लिए। लोकी की कहणगे यार तू 2 वैड़े नहीं कीते, तू 1 वैड़ा कीता है। लोकी की कहणगे तू 1 बकरा कीता, तू 4 क्यों नहीं कीते? ये पता कौन से लोग हैं जो मांगने वाले को 10 रुपए नहीं देते। जो कर्जा कोई मांगने आ जाए घर पे कि जी मैं बड़ा मजबूर हूं, मुझे बच्ची की शादी करनी है या बच्ची की फीस भरनी है या बच्चे का दाखला कराना है, मुझे 50,000 चाहिए, 1 लाख चाहिए, मैं अगले महीने या 2 महीने बाद वापस कर, कहते है ही नहीं। हमारी कौम को शऊर दिलाएं कि कुर्बानी किसका नाम है, कुर्बानी कहते किसको हैं। आप सुन्नत इब्राहिमी तो अदा कर रहे हैं कर्जे उठाकर या लोगों को दिखाने के लिए। नमाज में तो आप फर्ज पढ़ के भाग जाते हैं, सुन्नतें तो पढ़ते ही नहीं हैं। कितना का आप सुन्नत पे अमल करते हैं कि आप सुन्नत इब्राहिमी बड़ी बाकायदगी से अदा करते हैं। मैं भी उसमें शामिल हूं, मैं भी इस माशरे का हिस्सा हूं, मैं अपने आप को इससे अलग नहीं कर सकता। लेकिन हम सारे ही खसारे में हैं। जिस तरह अल्लाह पाक ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया कि इंसान खसारे में है, ये वो वाला खसारा है जो हम समझना नहीं चाहते। जो हम समझ जाएंगे तो हमें शऊर आ जाएगा। मत करे 10-10 बकरे, मत करे 6-6 वैड़े, 8-8 वैड़े, किसको दिखा रहे हैं? अल्लाह पाक को हमारी इन कुर्बानियों की ज़रूरत नहीं है, खून की ज़रूरत नहीं है, गोश्त की ज़रूरत नहीं है। आपकी सबसे बड़ी कुर्बानी यह है कि कोई कर्जा मांगने आए तो उसको कर्जा दे दें, कुर्बानी के माइंड से ही दे दें कि ये मैंने कुर्बानी के लिए पैसे रखे थे, इसमें से दे दो इसको, और उसको कहो कि भाई वापस नहीं चाहिए, आप ये रख लें, मुझे अगले जान नेकियां दे दीजिएगा। वाह, कभी सोचा है आपने कि अगर कोई शख्स इस दुनिया में आपसे पैसे लेके और अगले जान अपनी नेकियां दे दे, हो सकता है वो नेकियां आपकी बख्शिश का जरिया बन जाएं। लेकिन हम कर क्या रहे हैं? हम दिखावे के लिए कर्जा भी उठाते हैं। हम बच्चों के हाथों ब्लैक में होकर 1 बकरे की जगह 6-6 बकरे भी लाना चाहते हैं। हम हमसाये की तरफ देखते हैं कि यार उसने कितने वैड़े लिए हैं, मैंने भी इतने लेने हैं। नहीं भाई, ये कुर्बानी नहीं है। हम मकरूज कौम है, हमारे ऊपर कर्जा है, हमें उस हिसाब से आसपास के लोगों का भी पूरा ख्याल रखना है। सुन्नत इब्राहिमी हमें माफ़ कर दी जाएगी। लेकिन अगर कोई गरीब मस्कीन भूखा नंगा, कपड़े नहीं हैं, उसके घर पे साल भर में गोश्त नहीं पकता सिवाय बड़ी ईद के,
تو پھر اس کا حساب ہمیں اسی جہان بھی دینا پڑے گا، اور اگلے جہان تو بڑا کڑا امتحان ہے۔ اب آپ کریں کیا؟ آپ اپنی قربانی کے پیسوں میں سے 25% کی قربانی کریں، 75% ڈھونڈ ڈھونڈ کر لوگوں کو پیسے دیں۔ گوشت نہیں چاہیے ان کو، ان کے گھروں میں جائیں جن کو آپ جانتے ہیں کہ یار یہ ڈیزرو کرتے ہیں، ان کی بچی کی شادی ہونی ہے، اس کو پیسے دے دو، اس بچے کا ایڈمیشن ہونا ہے، اس کو پیسے دے دو، اس شخص کے اوپر قرضہ ہے، اس کا قرضہ اتار دو، اس کی جگہ پہ خود پیسے دے دو۔ یہ ہے قربانی۔ آپ کس قربانی کی بات کر رہے ہیں؟ آپ صرف اپنے آپ کو سفید پوشی قائم رکھنے کے لیے قربانی کر رہے ہیں۔ میں نے پہلے کہا میں شامل ہوں، میں ساتھ ہوں، میں اس سسٹم کا حصہ ہوں۔ سسٹم خراب ہے، ہر بندہ کرپٹ ہے، جھوٹا ہے، مکار ہے، دکھاوا کرتا ہے۔ ذرا سوچیں، پنجابی میں کہتے ہیں اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیرو۔ ضرور قربانی کریں، اللہ کی راہ میں قربانی کرنا مسلمان پر فرض ہے، لیکن اس کی کچھ شرائط ہیں، ان شرائط کو بھی دیکھیں، اسٹڈی کیا کریں، علماء اکرام کے پاس اپنا مسئلہ لے کر جایا کریں، سوال کیا کریں کہ جناب میری استطاعت 50,000 روپے کی ہے، میں کیا کروں؟ قرضہ اٹھا کے قربانی کر لوں؟ تو آپ سے کہیں گے نہیں، آپ اس 50,000 میں اگر بکرا نہیں خرید سکتے، ویڑا نہیں خرید سکتے، کم از کم 1 یا 2 حصے گائے کے قربانی میں آپ ڈال سکتے ہیں۔ یہ ہے قربانی، دکھاوا نہیں کہ میں نے اتنے جانور لیے، میں نے اتنے جانور لے لیے، جناب تم نے اتنے لیے۔ یہ قربانی نہیں ہے، اس کا کوئی ثواب نہیں آپ کو ملے گا۔ جائیں کسی مفتی سے پوچھ لیں۔ ہم مقروض قوم ہیں، اور قربانی کے معاملے میں ضرور علماء کرام سے رائے لیا کریں۔ میکسیمم عالم آپ کو یہی کہیں گے کہ بھائی قربانی کرو اللہ کی راہ میں، لوگوں کو بھول جاؤ، لوگوں کو چھوڑو، لوگ کیا کہیں گے، لوگ جو مرضی کہیں، لوگ تو بڑا کچھ کہتے ہیں۔ بہرحال ناظرین، بات میں کرنا چاہتا تھا قرضے کے اوپر۔ آپ یقین کریں کہ پاکستان کے موجودہ حکمرانوں نے اتنا قرضہ لے لیا ہے، میں نے آپ کو صرف ایک پوائنٹ بتایا، IMF کا قرضہ، ورلڈ بینک کا قرضہ علیحدہ ہے، یہ جو ہم ادھار مانگتے ہیں نا، چائنا کے پیسے، یہ امریکہ کے پیسے، یہ سعودی عرب کے پیسے، یہ وہ قرضے ہیں جو آپ کو نہیں بتائے جاتے، ہڈن ہے یہ۔ وہ بھی لگ بھگ اس کے 50% تو وہ بھی ہوں گے۔ ہمارا ملک موجودہ حکمرانوں نے اتنا مقروض کر دیا ہے کہ آپ کے گھر میں جو آج بچہ پیدا ہوا ہے وہ بھی 3,70,000 کا مقروض ہے، اور ان لوگوں نے اس دور میں قرض اتارو ملک سنوارو کے نام پر اربوں روپیہ اکٹھا کیا اور باہر لے کر بھاگ گئے۔ آج تک 40-45 سال سے یہی حکمران ہمارے اوپر مسلط ہیں، اور میکسیمم یوتھ کی آواز میں نے سنی ہے، وہ ان کے مرنے کا انتظار کر رہے ہیں، کریں یا اللہ انہوں نے چک لے، یا اللہ انہوں نے ساڑھے مگروں لا دے، یا اللہ کوئی نئی جنریشن اس ملک کو چلانے کے لیے آ جائے۔ آج کا جو نوجوان ہے، جو نئی نسل ہے، اس کے پاس ان سے زیادہ کیپیبلٹیاں ہیں، وہ کیپیبل لوگ ہیں، وہ انٹیلیجنٹ ہیں۔ یہ پرانے دماغ، پرانے گھسے پٹے لوگ خون چوس رہے ہیں اس 25 کروڑ عوام کا، اس ملک کی بنیادیں کھوکھلی کر دی ہیں انہوں نے، لوٹ کے کھا گئے ہیں، پیٹ نہیں بھرتا ان کا۔ ابھی بھی ایک جماعت کا سربراہ وزیر اعظم بننے کی خواہش لے کر پھر رہا ہے۔ دیوانوں میں کو کیا کہتے ہیں، انا کانا کہ انا راجا، کہ یار خدا دا خوف کرو، کی جرم کیتا ہے پاکستانی قوم نے، اور ساڑی جان چھڑ دیو، ساڑے مگروں لے جو یار۔
اور سکھ دا ساہ لین دیو۔ بارہ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بات کر کے پروگرام کلوز کروں گا کہ استطاعت کے مطابق قربانی کریں، دکھاوے کی قربانی نہ کریں۔ اگر آپ کے پاس 100 روپے کی گنجائش ہے، 25 روپے استعمال کریں، اللہ کی راہ میں 75 روپے کسی کی مدد کر دیں، وہ اس قربانی سے 70 گنا زیادہ ثواب ملے گا۔ یہ میرا ایمان ہے۔ ہم مسلمان ہیں، ہمیں میانہ روی سے چلنا چاہیے، اعتدال پسندی سے چلنا چاہیے، اور اپنے آس پاس جو ہمارے غریب غربا ان کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ ان کو گوشت نہیں چاہیے، گوشت ان کو کہیں اور سے بھی مل جائے گا۔ ان کی سفید پوشی قائم رہ جائے، ان کی ہیلپ کریں جا کے۔ وہ لوگ جو کسی سے مانگ نہیں سکتے، جو کسی کو بتا نہیں سکتے کہ میرے گھر میں کیا پوزیشن ہے، ان کی کان سن میں جا کر مدد کر دیں، ٹھیک ہے۔ دوسری بات کہ اس وقت منڈیاں جو ہیں پاکستان کی وہ فل عروج پر ہیں، خریدار نہیں ہیں۔ اسی پیٹرن پہ رہیں، خاموشی سے گھر بیٹھیں، کچھ نہیں ہوگا۔ اگر آپ نے قربانی کرنی ہے اور آپ کے پاس پیسے ہیں، اللہ نے آپ سے قربانی کا کام لینا ہے، تو وہ جانور جو آپ نے قربان کرنا اس کے اوپر آپ کا نام لکھ دیا گیا۔ یہ بات بڑی سمجھنے والی ہے۔ اسی جانور نے آپ کے گھر آنا ہے، وہ کسی کے گھر جا ہی نہیں سکتا کیونکہ اس کے اوپر آپ کا نام لکھا گیا ہے۔ اس کی پیدائش سے اسی دن اس کے اوپر آپ کا نام لکھا گیا تھا کہ اس کو آپ کے ہاں جا کر قربان ہونا ہے اللہ کی راہ میں۔ پھر مطمئن بیٹھے رہیں، آرام سے بیٹھے ہیں، منڈیاں بھری پڑی ہیں، خریدار پہلے والا نہیں ہے، قوت خرید ہی ختم ہو گئی ہے۔ اب جو لوگ آپ کو نظر آ رہے ہیں نا، بھاگ بھاگ کے لا رہے ہیں بڑے بڑے جانور، وہ کچھ چند لوگ ہیں، مخصوص لوگ ہیں، جن کو میکسیمم جو آمدن ہے نا وہ گھر بیٹھے ہی آ رہی ہے، جن کے کارخانے، فیکٹریاں، آٹو پہ چل رہا ہے سارا کچھ، اور میکسیمم لوگ تو اس پہ سوشل میڈیا سے جو انکم جنریٹ کر رہے ہیں نا وہ ہیں۔ ان کی طرف دیکھ کر آپ نے اپنے منہ پہ چپیڑے نہیں مارنی۔ یہ بات میں نے اس لیے کی ہے کہ کسی کا منہ لال ویکھ کے اپنا چپیڑا مار مار کے نہیں کری دا۔ دیکھتے جائیں کیا ہوتا ہے۔ آخری دن جائیں عید قربانی لینے کے لیے، آخری دن منڈیوں میں جائیں، چاند رات کو جائیں یا عید کی صبح جائیں، آپ کو 50% سے نیچے چیز نہ ملے تو میرا گریبان پکڑ لیجئے گا۔ یہ جو آپ بھر بھر کے گاڑیاں جاتے ہیں نا، یہ بھی نہ کیا کریں۔ ایسے کپڑے پہن کر جائیں جن سے آپ کو گرمی نہ لگے، شوز ایسے پہن کے جائیں جو آپ نے واپس آنا ہے تو وہ چکڑ ہی چکڑ ہونا ہے، ان کے اندر گوبر ہی گوبر ہونا ہے۔ بچوں کو مت لے کر جائیں، خواتین کو مت لے کر جائیں منڈیوں میں۔ جب آپ زیادہ لوگ جاتے ہیں تو جانور بھی ڈر جاتے ہیں، تو جانور آپ کو پتہ ہے وہ کئی دفعہ بکھلا کر وہ آپ کے گلے بھی پڑ جاتے ہیں۔ اس طرح ہر عید پہ ہزاروں سینکڑوں حادثات ہوتے ہیں جو رپورٹ نہیں ہوتے، رپورٹ میں چند ایک حادثات ہوتے ہیں۔ ان چیزوں پر خاص طور پر عمل کریں، اور قربانی 1 دن پہلے جائیں، 2 دن پہلے جائیں، ریٹ دیکھیں، جا کے مختلف منڈیوں میں جائیں، جائزہ لیں، آج سے جانا شروع کر دیں، خریداری آخری دن کریں گے۔ یہ یامی نوان کا میسج سنبھال کر رکھ لیں، آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کو سنت ابراہیمی پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔